आरिफ अलवी साहब के बारे में वैसे बहुत लोग उनको स्टेन प्रेसिडेंट समझते आए हैं, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो बिला वजह ना वो दूध में मेलियां करने के आदि हैं। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में ऐसे लोगों की बहुतायत होती जा रही है। अब देखिए, अगर एक माहौल बन पड़ा और ये हमें मान लेना चाहिए कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इस वक्त ज्यादा वीक पोजीशन पे है एज कम्पेयर टू हुकूमत। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को जरूरत है, जहाँ एक तरफ एक ट्रायल मिलिट्री का चल रहा है फैज अली साहब का, वहाँ इमरान खान साहब को अपनी जान के लाले पड़े हुए हैं कि क्या उनको मिलिट्री कोर्ट में घसीटा जाएगा नहीं जाएगा। कहा उनको ये गया था कि आप 2 महीनों के लिए जेल चले जाएं, आज 1.5 साल हो गया खान साहब जेल से बाहर नहीं आ सके। तो आई थिंक ये अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, मैं कि ना तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को सपोर्ट कर रही हूँ ना हुकूमत को, लेकिन मैं एक बात कर रही हूँ कि रियलिटी बेस्ड खान साहब 1.5 साल गुजार चुके हैं। केसेस उनके तमाम ऐसे हैं जिसमें किसी केस में उनको अभी तक सजा नहीं हुई है, सब केसेस में उनकी जमानत मौजूद है। जो 190 मिलियन पाउंड का आपका केस था, उसका डिसीजन आना था, वो भी होल्ड कर दिया गया। वो भी एक अपनी स्टोरी है कि वो होल्ड किया गया या करवाया गया, मैं उसकी डेप्थ में नहीं जाना चाहती। लेकिन सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि वो इस वीक पोजीशन के ऊपर मौजूद है और इन एनी केस उनको मुज़ाकरात करने हैं। अगर हुकूमत मुज़ाकरात ना करे तो फिर एस्टैब्लिशमेंट तो पहले भी उनसे मुज़ाकरात नहीं करना चाह रही थी। लेकिन मैं चलते चलते सिर्फ इतना कहना चाहूंगी कि आगे चलकर हो सकता है हमें ऐसा माहौल बनता नजर आए जहां खान साहब के लिए कोई बारीक रास्ता बना दिया जाए, लेकिन उस वक्त भी वो रास्ता उस वक्त बनाया जाएगा जब खान साहब और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ अच्छे बच्चे की तरह मुज़ाकरात की मेज पर आकर बैठेगी। और ये जो अमेरिका का एक माहौल बनाने की कोशिश पाकिस्तान तहरीके इंसाफ कर रही है, अगर ये खत्म नहीं किया गया तो फिर मेरा ख्याल ये है कि वो जो बारीक रास्ता बनाने की उनके लिए खैबर पख्तूनख्वा के थ्रू कोशिश की जा रही है, वो रास्ता बनता हुआ नजर नहीं आएगा। तो आई थिंक ये अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। जहां तक आपने शराइत की बात की है, तो 5-7 शराइत से या 3 बुनियादी शराइत के ऊपर आ चुके हैं, जिसमें जुडिशल कमीशन की तश्कील है, जिसमें सियासी कैदियों की रिहाई और इसी किस्म के साथ कोई मुतालबा और शामिल है। तो आई थिंक इनके ऊपर बातचीत की जा सकती है, लेकिन ये तमाम शराइत वो हैं जो कि इंगेजिंग है, जिनके ऊपर बात होनी है। लेकिन खान साहब ने जो एक उसमें मार्क लगा दिया है कि एक टाइम फ्रेम रखा जाए, तो आई थिंक ये टाइम फ्रेम वाली जो बात है वो मेरा ख्याल है शायद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को भी नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि अभी तो एक ट्रस्ट लेवल बनने का माहौल पैदा हुआ है। इस वक्त गवर्नमेंट जो है वो इस मुज़ाकराती कमेटी के ऊपर कोई ट्रस्ट नहीं कर रही है। अली जफर साहब का स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड मौजूद है कि जी हमारे पास तो इस कमेटी के पास मैंडेट ही नहीं है, बिल्कुल तो खान साहब डिसाइड करेंगे। तो आई थिंक उन्होंने तो बिल्कुल ऐसी कमेटी की जो क्रेडिबिलिटी है उस पर भी सवालिया निशान लग चुका है। आदिल साहब, बारीक रास्ता खान साहब के लिए क्रिएट हो सकता है, जिस तरह से पहले भी हमने देखा है कि जो सियासी लीडर्स होते हैं उनके लिए बारीक रास्ते बनाए जाते हैं, लेकिन बारीक रास्ते के लिए फिर आपको कुछ हम्बल होना पड़ता है। जिस तरह से सना ने बात की, अच्छे बच्चे की तरह मेज़ पे आना पड़ता है, मुज़ाकरात आपको प्रॉपर्टी करने चाहिए। आपको लगता है कि पीटीआई और ख़ासतौर पर बानी पीटीआई इसको फॉलो करेंगे? देखिए, अगर आपको बारीक रास्ता लेना है, जैसे माजी में नवाज शरीफ के लिए हमेशा बारीक रास्ता बनता रहा है, उसकी बुनियादी वजह यह है कि उनका ट्रस्ट अपने लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा है। उनका कोई लीडर अगर किसी जगह पर बातचीत कर रहा है तो उसके पास पूरा कॉन्फिडेंस होता था कि वो जो बातचीत कर रहा है नवाज शरीफ की तरफ से उसी तरह का रिस्पांस आएगा जिस तरह का दूसरी तरफ से डिमांड की जा रही है। तो हमने देखा कि मुश्किल से मुश्किल हालात में भी नवाज शरीफ के लिए स्पेस निकली है, उनके लिए बंद दरवाजे खुले हैं, उनके लिए जेल के दरवाजे खुले हैं, उनको एहतमाम के साथ जो है वो खुद ही उसी इस्टेब्लिशमेंट ने जो है वो जहाज में बिठाकर रुखसत किया है जिन्होंने उनको गिराने के लिए इकदाम किए थे, जिनको उनको गिराने के लिए अदलिया का इस्तेमाल किया था। बाद में हमने देखा कि उसी अदलिया के जरिए और उनको वो वापसी, वो सारा कुछ जो उन पे इल्जाम थे वो वापस हो गए। तो ये इसके लिए ज़रूरी है कि ट्रस्ट लेवल आपका होना चाहिए। आप अपनी बात पे कितने खड़े रह सकते हैं, ये सारी सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप अपनी बात पे ही ना खड़े रहें, अगर आपको कोई आप किसी पर अपने अलावा किसी के ऊपर ट्रस्ट ही ना करें, तो फिर अगला फ्रीक कैसे आपके लिए कोई रास्ता बना सकता है, क्योंकि वो तो इसी खौफ का शिकार है। और अभी भी हम जो हुकूमत की तरफ से बार बार ये बात सुनने को मिल रही है कि वो किसी टाइम भी इमरान खान जो है वो यू टर्न ले सकते हैं, मुज़ाकरात जो है वो किसी भी मौके पर तातुल का शिकार हो सकते हैं। तो ये एक तासुर मौजूद है और उस तासुर को ख़त्म करना तहरीक इंसाफ की जिम्मेदारी है। अगर वो इस तासुर को ख़त्म नहीं करेंगे, अगर वो जिम्मेदारी का मुजाहरा नहीं करेंगे, अगर वो अपनी पॉलिटिकल मैच्योरिटी नहीं दिखाएंगे,
تو چیزیں کسی بھی لیول پہ جا کر ان کے لیے بہتر نہیں ہوں گی. کسی بھی موقع پہ ان کو جو ریلیف کا اگر کوئی رستہ بنتا بھی ہوگا وہ ان کو نہیں ملے گا. یہ معاملات اسی طرح ان کے لیے خراب ہوتے رہیں گے. ان کے لیے جو پولیٹیکل سپیس تھی وہ اسی طرح کم ہوتی رہے گی. اسی طرح ان کو ہر جگہ سے جو ہے وہ دبایا جاتا رہے گا. تو اس لیے سب سے امپورٹنٹ رول اگر تحریک انصاف چاہتی ہے کہ اس کو کوئی ریلیف ملے, اس کو کوئی پولیٹیکل سپیس ملے, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ عمران خان اپنا بیہیویئر تبدیل کریں, ماضی سے سبق سیکھیں, اپنے بیہیویئر کو تبدیل کریں اور تھوڑا سا ٹرسٹ کریٹ کریں. اور وہ جو کوئی بھی بناتے ہیں, کوئی بھی ٹاسک انہیں سونپا جاتا ہے حامد صاحب, تو آپ کو نہیں لگتا کہ اتنا اعتماد ان کو دینا چاہیے اپنی ٹیم کو کہ ان کی بات میں کنوکشن ہو؟ کیونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ وہ لوگ جو ٹیم میں موجود ہوتے ہیں جنہیں کوئی اسپیسیفک ٹاسک بھی دیا جاتا ہے وہ بھی کانفیڈنٹ نہیں ہوتے, وہ آ کے بات کریں ہوگا وہی جو بانی کہیں گے. بھائی بانی نے آپ کو سلیکٹ کیا ہے تو آپ کی بات میں کنوکشن تو ہونی چاہیے نا. جویریہ, یہاں پہ ہمیں ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ نواز شریف جو ہیں وہ ایک منجے ہوئے سیاستدان ہیں اور عمران خان ایک منجے ہوئے کرکٹر ہیں. اور کرکٹر کا کیا کام ہوتا ہے کہ وہ بالر کو بالنگ کے لیے رکھتا ہے, بیٹسمین کو بیٹنگ کے لیے رکھتا ہے, فیلڈر کو فیلڈنگ کے لیے. یہاں تحریک انصاف کی بھی لیڈرشپ کچھ اسی طرح ہے کہ کچھ کا کام ہے شعلہ بیانی, کچھ کا کام ہے جناب مذاکرات دیکھنا, کچھ کا کام ہے جناب بدقسمتی ہے. یہ میں اس کو تحریک انصاف کی ویکنس سمجھتا ہوں کہ جس کے اندر کوئی بھی خان صاحب کے علاوہ فیصلہ ساز نہیں ہے, کیونکہ خان صاحب نے تحریک انصاف کا جو سٹرکچر ہے وہ اسی انداز میں کیا ہے کہ آخری فیصلہ صرف کپتان کا ہوگا. جب یہ تاثر جائے گا تو بالکل اس کا نقصان ہوتا ہے. لیکن یہاں پر میں جو بار بار بات پہ ایمفیسائز کرتا ہوں وہ یہ کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ عوام کے ساتھ اور خود جو تحریک انصاف کی قیادت جو مذاکرات کے لیے آتی ہے اس کے ساتھ کھلے بندوں بات کرے کہ جی دیکھیں اگر آپ کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے تو آپ کے بیٹھنے کا فائدہ نہیں ہے. اگر آپ کے پاس اختیار نہیں ہے تو پھر آپ جا کے پہلے اختیار لے کے آئیں. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جو میں کہتا ہوں ڈفرینٹ لیڈرشپ ملتی ہے. ہر لیڈرشپ جو ہے تحریک انصاف کی وہ سمجھتی ہے کہ میں ہی آج کے دن, جو جیل سے نکل کے آتا ہے ملاقات کر کے آتا ہے وہ سمجھتا ہے شاید میں ہی آج کا لیڈر ہو گیا ہوں, اگلی تحریک انصاف کی قیادت ہی مجھے ملنے والی ہے. یہ جو تاثر ہے یہ عمران خان صاحب کو خود دور کرنا ہوگا. اس کے لیے تحریک انصاف کو خود کام کرنا ہوگا. اور میں اس کے اندر ایک چیز ضرور ایڈ کروں گا, وہ یہ ہے کہ حکومت کو اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے. حکومت اس چیز کا فائدہ کس طرح اٹھا سکتی ہے؟ حکومت اس طرح فائدہ اٹھا سکتی ہے کہ کوئی ایسے ایک دو اقدامات کیے جائیں جس سے نظر آئے کہ حکومت اعتماد سازی چاہتی ہے. اس کا ریئیکشن جو ہوگا وہ یہ فیصلہ کرے گا, عوام فیصلہ کرے گی کہ کیا تحریک انصاف ہٹ درمی کر رہی ہے یا تحریک انصاف کی بات سنی ہی نہیں. ٹھیک ہے سنم, وہ ممکنہ طور پہ کیا اقدامات ہیں جو ہو سکتے ہیں حکومت کی جانب سے جو اٹھائے جانے چاہیے اس سینیریو کو لے کے؟ اور چارٹر آف ڈیمانڈ میں آپ کو لگتا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی جو رہائی ہے وہ بھی شامل ہوگی اور وہ پوری ہو سکتی ہے؟ دیکھیے یہ ایک لانگ ٹرم انگیجنگ پروسیس ہے جو اگر تو اپنے اختتام تک پہنچ گیا تو میرا خیال ہے کہ دونوں جانب کی ایک بڑی کامیابی ہوگی, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی اپنی ایک ہسٹری بھی رہی ہے کہ وہ بیچ مذاکرات میں چھوڑ کر ناراض ہو کر بیٹھ جاتے ہیں کہ جی ہم نے تو بات نہیں کرنی ہے, خان صاحب کہتے ہیں کہ اس کے بعد آگے باتیں نہیں کرنی. تو آئی تھنک اگر یہ اپنے اینڈ تک چلے گئے تو یہ ایک بڑی اچیومنٹ ہوگی حکومت کی بھی اور پاکستان تحریک انصاف کی. جیسے میں نے پہلے کہا کہ اس وقت دونوں کو ضرورت ہے, لیکن زیادہ ضرورت پاکستان تحریک انصاف کو ہے کیونکہ ان کے جو کیسز ہیں وہ آہستہ آہستہ اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہے ہیں. تو آئی تھنک یہ ایک انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے. خان صاحب کا جو اس کی جو رہائی ہے وہ اس کا حصہ ہے, لیکن وہ کس طرح ہونی ہے, اس کو ایگزیکیوٹ کیسے کرنا ہے, وہ کس طریقے سے ممکن بنائی جائے گی, اس کے اوپر ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. لیکن آئی تھنک یہ اسٹیجز وائز ہوگا کیونکہ جو ڈیمانڈ رکھی گئی ہیں ان کے اوپر اسٹیجز. اب اگر 26 آئین ترمیم کے بارے میں یہ بات کی جا رہی ہے کہ اس کو ریورٹ کیا جائے تو یہ ایک دن میں تو ریورٹ نہیں ہو سکتی. یہ ایک ایسا پروسیس ہے جس کے اوپر آہستہ آہستہ ڈیبیٹ کی جائے گی. تو آئی تھنک خان صاحب کو بھی انگیج کرنے کی کوشش ضرور کی جائے گی, لیکن آئی تھنک ان کا جو ایک مسئلہ ہے خان صاحب کا وہ یہ کہ وہ ہر چیز میں جلد بازی بہت کرتے ہیں. ان کو ہر چیز کا ایک فوراً ایک نتیجہ چاہیے ہوتا ہے جو سم ٹائمز نیگوسیشن میں نہیں ہوتا. کسی نے بالکل ٹھیک کہا تھا کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کامیاب سیاستدان نہیں ہوگا لیکن وہ بہت اچھا نیگوشیٹر ہوگا, اور اگر ایک ناکام نیگوشیٹر ہوگا تو ہو سکتا ہے کہ وہ بہت کامیاب سیاستدان ہو. تو خان صاحب کو سمجھنا پڑے گا کہ ان کو ایک کامیاب سیاستدان اس وقت بننا ہے جیل کے اندر بیٹھ کر, یا ایک اچھا نیگوشیٹر بن کر جیل سے باہر آ کر عوام میں واپس جا کر واپس اقتدار کی طرف جانا ہے. تو آئی تھنک یہ ڈیسیجن لینا اس وقت ان کے اوپر ہے, لیکن اگر انہوں نے اس ٹائم پر تعامل کا مظاہرہ نہیں کیا تو جو چند ایک آپشن بھی ان کے پاس بچے ہیں وہ آپشن بھی ان کے پاس ختم ہو جائیں گے.